अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदक़े के ताल्लुक़ से कुछ ख़ास बातें और एक सहाबी इकराम का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि सदका करने से, ये आपने भी सुना होगा और हदीस पाक भी मौजूद है कि सदका करने से बड़ी बड़ी मुसीबतें भी टल जाती हैं, बड़े बड़े हादसात भी टल जाते हैं, और सदका करने से यहाँ तक कि मौत भी टल जाती है। जी हाँ, अब आप कहेंगे कैसे? एक सहाबी का वाक़या इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। देखिएगा, बहुत सारे लोगों के जहन में ये वाली बात भी आ रही होगी कि भाई मौलाना साहब, हम तो खुद ही गरीब हैं, सदका कैसे करें? हम तो खुद ही लाचार हैं, सदका कैसे करें? हमारे पास इतना रुपया पैसा नहीं, सदका कैसे करें? तो मेरे प्यारे अजीज़, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास हज़ारों या लाखों रुपए हों तभी आप सदका करेंगे। वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, अगर आपके पास अगर एक रुपया भी नहीं होगा तब भी आप सदका कर सकते हैं। जी हाँ, आइएगा, पहले मैं उन सहाबी का वाक़या आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। इस वाक़ये को सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको एक अलग खुशी महसूस होगी, और फिर आप सदका करने के लिए यूँ समझिएगा कि आपके दिल के अंदर एक जज्बा पैदा होगा, फिर आप सदका किया करेंगे। आइएगा, उन सहाबी का वाक़या मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है। बहुत सारे सहाबा इकराम की अंजुमन लगी है। उन्हीं सहाबा इकराम में से एक बहुत ज़्यादा गरीब सहाबी भी बैठे हुए। इतने में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले आए, और आने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये जो सहाबी बैठे ना तुम्हारे, ये जो गरीब सहाबी बैठे हैं, ये इनकी ज़िंदगी कल दोपहर तक की है। कब तक की है इनकी ज़िंदगी? बस कल दोपहर तक की है, इनका इंतकाल हो जाएगा। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ की, अल्लाह के नबी, अभी मैं लोहे महफूज पर देख करके आ रहा हूँ कि इनकी ज़िंदगी कल दोपहर तक की है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह ख़बर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दी और चले गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सोचा कि जब इनकी ज़िंदगी कल दोपहर तक की है तो लाओ फिर क्यों इनसे इनकी ख्वाहिश ना पूछ ली जाए। इनसे पूछ लिया जाए कि तुम्हारे दिल के अंदर कोई अरमान तो नहीं है? अगर तुम्हारी कोई ख्वाहिश हो तो वो बता दो, वो पूरी कर दी जाएगी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया अपने पास, और बुलाने के बाद में कहा, ए मेरे प्यारे सहाबी, क्या अगर तुम्हारे दिल के अंदर कोई अरमान हो, कोई ख्वाहिश हो तो मुझे बताओ, तुम्हारी ख्वाहिश को पूरा किया जाएगा। लेकिन ये नहीं बताया कि तुम्हारी ज़िंदगी कल दोपहर तक की है, बल्कि ये कहा, इरशाद फरमाया कि मेरे प्यारे सहाबी, अगर तुम्हारे दिल के अंदर कोई अरमान हो, कोई ख्वाहिश हो तो आज बता दो, पूरी की जाएगी। तो वो सहाबी के दिल के अंदर बड़ी खुशी पैदा हुई कि आज मुझसे मेरे हाल पूछ लिया गया। कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे दो अरमान हैं जो आज तक पूरे नहीं हुए। ए अल्लाह के नबी, ये दो अरमान अगर पूरे हो जाएं तो मुझे बड़ी खुशी होगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे प्यारे सहाबी, बताओ वो तुम्हारे दो अरमान क्या क्या हैं? तो वो सहाबी अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, पहली ख्वाहिश और पहला अरमान मेरा ये है कि मैंने आज तक अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी मीठा नहीं खाया, मुझे मीठा खाने को मिल जाए। अल्लाहु अकबर। या रसूलल्लाह, कभी मैंने अपनी ज़िंदगी में मीठा नहीं खाया। या रसूलल्लाह, मेरी ख्वाहिश है, मेरा अरमान है कि मुझे अपनी ज़िंदगी में एक बार मीठा खाने को मिल जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बताओ तुम्हारी दूसरी ख्वाहिश क्या है, दूसरा अरमान क्या है? तो वो सहाबी अर्ज़ करने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, दूसरा अरमान मेरा ये है कि जब मैं लोगों को शादीशुदा देखता हूँ ना, तो मेरे दिल के अंदर भी ये अरमान होता है, मेरे दिल के अंदर भी ये ख्वाहिश होती है कि काश मेरी भी शादी हो जाती। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं इतना गरीब हूँ कि मुझे कोई अपनी लड़की नहीं देता, मुझे कोई अपनी लड़की देना पसंद नहीं करता। बस ये मेरी दो ख्वाहिशें जो आज तक पूरी ना हुई। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने कुछ सहाबा इकराम को बुलाया, और बुलाने के बाद में किसी से कहा कि जाओ इसके लिए मीठे का इंतज़ाम करो, और किसी से कहा
کہ بھئی دیکھو تمہاری لڑکی ہے، تمہاری لڑکی سے میں نے ان کے ساتھ میں رشتہ کر دیا ہے، شادی کی تیاری کرو، آج ہی نکاح ہونا ہے۔ صحابہ اکرام چلے گئے اور اپنے اپنے کاموں میں جا کر کے لگ گئے۔ لگنے کے بعد یوں سمجھیے کہ شام تک ان کی شادی بھی کرا دی گئی اور شام تک ان کے لیے میٹھے کا بھی انتظام کرا دیا گیا۔ کوئی بات نہیں، جب دوسرا دن ہوا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کل دوپہر تک کے لیے بول دیا تھا کہ کل دوپہر تک کی ان کی زندگی ہے، تو جب دوسرا دن آیا اور جیسے ہی دوپہر کا وقت ہونے لگا تو اس سے پہلے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کو بھیجا کہ جاؤ ان کے گھر جاؤ اور ان کے گھر کے چکر لگاؤ، کہیں رونے دھونے کی آواز تو نہیں آ رہی ہے، کہیں رونے دھونے کی آواز تو نہیں آ رہی ہے۔ وہ صحابی گئے اور دوپہر سے لے کر کے عصر تک ان صحابی کے گھر کے چکر لگاتے رہے، لیکن رونے دھونے کی آواز نہیں آئی۔ جب عصر کا وقت ہو گیا، وقت نکل گیا، تو وہ صحابی لوٹ کر واپس سرکار کی بارگاہ میں آ گئے اور عرض حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بتاؤ کیا خبر ہے؟ تو ان صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں گھر کے چاروں طرف چکر لگاتا رہا، لیکن ماحول بڑھیا ہے، سب خوشگوار ہیں، کوئی رونے دھونے کی آواز نہیں آئی، حالات بالکل بڑھیا ہیں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی اے مالک و مولا، اے پروردگار، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے لوح محفوظ پر دیکھ کر کے بتایا تھا کہ ان صحابی کی زندگی بس کل دوپہر تک کی ہے، اے مولا یہ تو ابھی تک جی رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے میرے پیارے محبوب، اے میرے پیارے محبوب، واقعی ان کی زندگی میں نے کل دوپہر تک کی ہی لکھی تھی، لیکن ایک جیسے ہی اس کے پاس میٹھا پہنچا، کیونکہ تمہارے ان صحابی نے کبھی میٹھا نہیں کھایا تھا، جب وہ میٹھا ان کو دیا گیا تو فوراً میں نے ایک فقیر کو ان کے دروازے پر پہنچا دیا کہ میٹھا مانگو، یہ دیتے ہیں کہ نہیں، ان کی آزمائش کے لیے۔ جب وہ بندہ فقیر میٹھا مانگنے کے لیے ان کے دروازے پر پہنچا تو جیسے ہی ان کے سامنے وہ میٹھا آیا ہی تھا، فوراً وہ فقیر پہنچ گیا مانگنے کے لیے، تو اس نے پورے کا پورا میٹھا اٹھا کر کے مانگنے والے فقیر کو دے دیا۔ جب اس فقیر کو جب یہ میٹھا دیا تو وہ فقیر نے میٹھا لینے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اے مالک و مولا، اس کی عمر لمبی کرنا اور اس کو بہت سارے بچے عطا فرمانا، اس کی عمر لمبی کرنا۔ اے میرے پیارے محبوب، میں نے اس کی موت کو ٹال دیا اور عمر میں درازی فرما دی، کیونکہ اس فقیر کی دعا کو قبول فرما لیا جس نے اپنی زندگی میں کبھی میٹھا نہ کھایا ہو۔ پھر اس کے سامنے میٹھا پہلی بار آیا اور کسی فقیر نے سوال کیا تو اس نے وہ سارے کا سارا میٹھا اٹھا کر کے دے دیا، تو کتنا بڑا دل ہوگا، اس نے وہ صدقہ کر دیا، فقیر کو دے دیا۔ تو اے میرے پیارے محبوب، میں نے بھی اس کی موت کو ٹال دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم صدقہ کرتے رہا کرو، صدقہ کرنے سے بڑی بڑی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں، بڑے بڑے غم دور ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے حادثے ٹل جاتے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کچھ بھی میسر ہو وہ آپ صدقہ کرو۔ ایک شخص حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی بارگاہ میں آیا، عرض کرنے لگا اے مولائے کائنات، اے حضرت علی، میں بہت زیادہ غریب ہوں، میں کیا کروں جس سے کہ میرے گھر کی مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جائیں؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ تم صدقہ کرو۔ وہ شخص کہنے لگا میں صدقہ کیسے کروں، میں تو خود ہی غریب ہوں۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ ایک وقت کا یا 2 وقت کا تم کھانا کھاتے ہو یا نہیں؟ وہ کہنے لگا ہاں میں کھانا تو کھاتا ہوں۔ تو حضرت علی نے فرمایا جو تم کھانا کھاتے ہو اسی رزق میں سے کچھ جو ہے پرندوں کو کھلا دیا کرو، کچھ جانوروں کو کھلا دیا کرو، بس 2-4 دانے پرندوں کو کھلا دیا کرو تو تمہاری طرف سے صدقہ ہو جائے گا، تمہارے گھر سے مصیبت دور ہو جائے گی، پریشانی دور ہو جائے گی۔ اگر تم نے راستے میں چلتے ہوئے کسی کو مسکرا کر کے سلام کر لیا تو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ اگر تم نے راستے میں سے پتھر ہٹا کر ایک طرف ڈال دیا تو تمہیں صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس ہزاروں لاکھوں روپے ہوں گے تبھی آپ صدقہ کریں گے۔ آپ جو کھا رہے ہیں اسی میں سے آپ دے دو،
صدقہ ادا ہو جائے گا، آپ کے اوپر سے مصیبتیں ٹل جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔